अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस मालूमाती प्रेजेंटेशन में खुशामदीद, जिसे मौलाना मोहम्मद राशिद की पेशकश के तौर पर तैयार किया गया है। आज हम बिल्कुल सीधे अपने मौजू की तरफ चलेंगे और देखेंगे कि मैसेजिंग प्लेटफॉर्म्स, खास तौर पर व्हाट्सएप ने हमारी जदीद डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया को किस तरह हैरत अंगेज तौर पर बदल कर रख दिया है। एक आम सी नजर आने वाली ऐप कैसे एक जबरदस्त कारोबारी हथियार बन सकती है, चलिए मिलकर दरियाफ्त करते हैं। आज के इस एक्सप्लेनर का एजेंडा कुछ यूं है। सबसे पहले व्हाट्सएप मार्केटिंग की ताकत, फिर प्रोफाइल और कस्टमर मैनेजमेंट, उसके बाद फौरी रिस्पांस के स्मार्ट टूल्स, ब्रॉडकास्ट और जदीद इश्तिहारात, फिर एआई यानी ऑटोमेशन टेक्नोलॉजी, और आखिर में कामयाबी के सुनहरी उसूल। ये सब जानने के बाद बुनियादी सेटअप से लेकर एडवांस्ड ऑटोमेशन तक हर चीज बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी। तो बढ़ते हैं पहले हिस्से की जानिब, व्हाट्सएप मार्केटिंग की ताकत। इस टूल की असल अहमियत और अफादियत को समझने के लिए जरा इसके इस्तेमाल के वसी पैमाने पर नजर डालना बेहद जरूरी है। जरा इस नंबर के बारे में सोचिए, 2 बिलियन। जी हाँ, दुनिया भर में 2 अरब से ज्यादा एक्टिव सारफीन रोजाना इस एप्लीकेशन पर इन्हिसार करते हैं। अब ये सिर्फ दोस्तों से बातचीत करने की जगह नहीं रही, बल्कि ये दुनिया की सबसे बड़ी और मुतहर्रिक डिजिटल कम्युनिटी बन चुकी है। और अगर हम सिर्फ एक खित्ते की बात करें तो हैरत अंगेज तौर पर अकेले हिंदुस्तान में 487 मिलियन सार्फिन मौजूद हैं। जरा सोचिए, किसी भी कारोबार के लिए इससे बड़ी और बराह रास्त मार्केट का तसव्वुर करना वाकई नामुमकिन सा लगता है। अब अगर हम पुरानी और रिवायती मार्केटिंग का व्हाट्सएप मार्केटिंग से मुवाजना करें तो फर्क बिल्कुल साफ नजर आता है। कहाँ पुरानी ईमेल मुहिमात और एसएमएस की सुस्त रवि, इनकी भारी लागत और कम ओपन रेट्स, और कहाँ व्हाट्सएप की फौरी रसाई और जबरदस्त बचत। ये वाकई एक बहुत बड़ा नुमाया फर्क है। और यही वो बुनियादी वजह है कि आज की जदीद और स्मार्ट कंपनियां पुराने और महदूद तरीकों को छोड़ रही हैं। तस्वीरों, वीडियोस और पीडीएफ जैसी रिच मीडिया का इस्तेमाल करते हुए व्हाट्सएप की आलमी रसाई कस्टमर्स के साथ इंतहाई मुअस्सर और फौरी राब्ता यकीनी बनाती है। तो सबसे अहम और बुनियादी बात यह है कि व्हाट्सएप मार्केटिंग कस्टमर के मोबाइल स्क्रीन पर बिल्कुल बराह रास्त पहुंचती है। ऑफर्स और डिस्काउंट्स की तशहीर करनी हो या फिर फौरी कस्टमर सपोर्ट फराहम करनी हो, खरीदार से ये बराह रास्त राब्ता एक गहरा एतमाद पैदा करता है, जिससे सेल्स में बड़ी तेजी से इजाफा होता है। अब आते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, प्रोफाइल और कस्टमर मैनेजमेंट। आइए देखते हैं कि ये तमाम चीजें मिलकर एक इंतहाई प्रोफेशनल डिजिटल स्टोर फ्रंट बनाने में किस तरह मददगार साबित होती हैं। एक प्रोफेशनल डिजिटल पहचान बनाना बेहद अहमियत रखता है। एक मुकम्मल बिजनेस प्रोफाइल जिसमें कारोबार का लोगो, महल्ले वकू, औकात-ए-कार और सबसे अहम एक बेहतरीन प्रोडक्ट कैटलॉग शामिल हो, ये किसी भी नए खरीदार पर एक जबरदस्त पहला तासुर कायम करता है। कस्टमर्स कैटलॉग में प्रोडक्ट्स देखकर वहीं से सीधा ऑर्डर बुक कर सकते हैं। मजीद ये कि जब कारोबार बढ़ता है तो हजारों चैट्स के दरमियान गुम हो जाना बहुत आम सी बात है। यहीं पर व्हाट्सएप का स्मार्ट लेबलिंग सिस्टम एक जादू की तरह काम आता है। मिसाल के तौर पर नए कस्टमर के लिए सब्ज रंग या पेंडिंग पेमेंट्स के लिए पीला लेबल इस्तेमाल करके चैट्स को बेहतरीन अंदाज में मुनज़्ज़म किया जा सकता है ताकि हर कस्टमर को फौरी सर्विस मिल सके। हमारा तीसरा हिस्सा है फौरी जवाब के लिए स्मार्ट टूल्स। चैट्स को अच्छी तरह मुनज़्ज़म करने के बाद जो अगला मरहला आता है वो है कस्टमर के साथ बरवक्त और तेज कम्युनिकेशन। दरअसल ये स्मार्ट टूल्स ही कस्टमर सर्विस की जान हैं। बार बार पूछे जाने वाले सवालात के लिए क्विक रिप्लाईज, नए आने वालों को खुशामदीद कहने के लिए खुदकार ग्रीटिंग मैसेजेस, और जब काम का वक्त खत्म हो जाए तो अवे मैसेजेस, इन सब को इस्तेमाल करके एक कारोबार बगैर किसी मुसलसल दस्ती मेहनत के 24 घंटे एक्टिव और रिस्पॉन्सिव रह सकता है। चौथे हिस्से की जानिब बढ़ते हैं, जो है ब्रॉडकास्ट और जदीद इश्तिहारात। जब हमारी बुनियाद ऑटोमेट हो जाती है तो फिर पूरी तवज्जो अपने कारोबार की रसाई को महफूज तरीके से बढ़ाने और ट्रैफिक लाने पर दी जा सकती है। प्राइवेसी का मुकम्मल ख्याल रखते हुए एक ही वक्त में 256 लोगों तक ब्रॉडकास्ट मैसेजेस भेजने का एक बिल्कुल दुरुस्त और महफूज तरीका मौजूद है। और इसके साथ ही फेसबुक या इंस्टाग्राम पर चलने वाले क्लिक टू व्हाट्सएप इश्तहारात के जरिए नए कस्टमर्स को सीधा बिजनेस चैट में ले आना, यकीन मानिए ये जदीद मार्केटिंग की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। हिस्सा नंबर 5, एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ऑटोमेशन टेक्नोलॉजी।
بڑے پیمانے پر کام کرنے والے کاروباروں کے لیے اب عام ٹول سے آگے بڑھ کر ایڈوانس لیول کی صلاحیتوں کو اپنانا لازمی ہو چکا ہے۔ دیکھیں، غیر قانونی یا غیر مصدقہ بلک سینڈرز کے استعمال سے واٹس ایپ نمبر کے ہمیشہ کے لیے بلاک ہونے کا بہت بڑا خطرہ رہتا ہے۔ اسی لیے جب کام بڑے پیمانے پر کرنا ہو تو آفیشیل واٹس ایپ اے پی آئی، اسمارٹ چیٹ باٹس اور تصدیق شدہ گرین ٹک کا استعمال انتہائی ضروری ہو جاتا ہے۔ یہی چیز آپ کے کاروبار کو مکمل طور پر محفوظ اور مستند بناتی ہے۔ یہاں پر ایک انتہائی دلچسپ سوال ذہن میں ابھرتا ہے، کیا واقعی آرٹیفیشل انٹیلیجنس واٹس ایپ پر مواد کی تخلیق اور مارکیٹنگ کے اس پورے عمل کو مزید تیز اور مؤثر بنا سکتی ہے؟ اس کا جواب ہے بالکل ہاں۔ 3D فارمولے کا استعمال کرتے ہوئے، یعنی چیٹ جی پی ٹی کو ایک مخصوص کردار، صورتحال اور ضرورت بتا کر ہم فوری طور پر انتہائی پرکشش پروموشنل میسیجز لکھوا سکتے ہیں۔ جیسے کسی خاص تہوار یا دیوالی ڈسکاؤنٹ کی پیشکش کے لیے اے آئی سیکنڈوں میں ایسا زبردست مواد تیار کر دیتا ہے جو کسٹمر کی توجہ فوراً اپنی جانب کھینچ لیتا ہے۔ اور اب ہم آخری حصے میں داخل ہو رہے ہیں، کامیابی کے سنہری اصول۔ صرف ٹیکنالوجی کو سمجھ لینا یقیناً آدھا کام ہے، لیکن اصل کامیابی ان بہترین طریقوں اور اصولوں پر مستقل مزاجی سے عمل کرنے میں ہے۔ ایک مضبوط اور شاندار ڈیجیٹل موجودگی کا آغاز ہمیشہ ان 5 بنیادی سیٹ اپ اقدامات سے ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ایپ انسٹال کرنا، پھر اپنا موبائل نمبر ویریفائی کرنا، بزنس کیٹیگری کا انتخاب، لوگو شامل کرنا اور آخر میں تمام تفصیلات درج کرنا۔ یہ وہ ابتدائی مراحل ہیں جو آپ کے اکاؤنٹ کو قانونی حیثیت اور ایک پروفیشنل لک دیتے ہیں۔ یہ دیکھنا واقعی حیران کن ہے کہ ایک کاروبار کتنی تیزی اور آسانی کے ساتھ ایک سادہ سی ایپ انسٹالیشن سے گزر کر ایک مکمل، خوبصورت اور فعال ڈیجیٹل سٹور میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اور یقین جانیے، اس عمل کا ہر قدم کسٹمر کے اعتماد کو مزید پختہ کرتا چلا جاتا ہے۔ کاروبار کی تیز ترین ترقی کی اصل کنجی ہمیشہ پروفیشنل معیارات کو برقرار رکھنے میں پوشیدہ ہے۔ کسٹمر کے ان باکس کا احترام کرنا، ان کی مرضی کے بغیر پیغامات نہ بھیجنا اور ہمیشہ پرکشش، اعلیٰ معیار کے گرافکس کا استعمال کرنا، دراصل یہی ڈیجیٹل دنیا میں کامیابی کی سب سے بڑی ضمانت ہے۔ اگر ان تمام باتوں کو سمیٹا جائے تو یہ 5 سنہری اصول کسی بھی مؤثر ڈیجیٹل مارکیٹنگ حکمت عملی کے لیے ایک مکمل چیک لسٹ کا کام دیتے ہیں۔ سپیم سے مکمل پرہیز کریں، ہمیشہ ہائی ڈیفینیشن تصاویر کا استعمال کریں، پیشہ ورانہ اور شائستہ زبان اپنائیں، کسٹمر کو فوری جواب دیں اور سب سے بڑھ کر کسٹمر کا اعتماد جیتیں۔ یاد رکھیں، مستقل مزاجی اور بہترین اخلاق ہی وہ کنجی ہے جو کامیابی کا دروازہ کھولتی ہے۔ ہم نے اس ایکسپلینر میں ان تمام شاندار ٹولز اور حکمت عملیوں کا تفصیلی جائزہ لیا، لیکن جاتے جاتے اصل سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ فوری رابطے آنے والے کل میں ہماری مختلف صنعتوں کو کس طرح مکمل طور پر تبدیل کر کے رکھ دیں گے۔ سچ تو یہ ہے کہ اگر صحیح حکمت عملی اور بہترین منصوبہ بندی کے ساتھ استعمال کیا جائے تو یہ ٹیکنالوجی چھوٹے سے چھوٹے کاروبار کو بھی آسمان کی بلندیوں تک پہنچا سکتی ہے۔ وقت نکالنے اور اس معلوماتی سفر میں ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔ جزاکم اللہ خیرہ۔